أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين كفروا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وسيق الذين كفروا إلى جهنم غمرا حتى وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها حتى صدق الله العظيم. جزاكم الله. جس رستے تو سنت دی مہک آوے اس رستے تو لگنا چاہیدا ہے جس رستے تو سنت دی مہک
उस रस्ते तो लगना चाहिदा है ते जेड़ा पाक नबी दी तोहीन करे जेड़ा पाक नबी दी तोहीन करे ओनो सोली ते टंगना चाहिदा है जेड़ा पाक नबी दी तोहीन करे ओनो सोली ते टंगना चाहिदा है सारे नहीं बोलदे मोहब्बत दा इज़हार है ओनो सोली ते टंगना चाहिदा है हो सकदा है इबादत दा गुस्ताखा तक पहुंचे जेड़े कदम कदम ते साडे पैगंबर दी नाफरमानियां करदे ने ते ओ गली गली बाजार बाजार इस्लाम दी दुश्मनी दे अंदर लगे हुए ने ते असी इस्लाम दी मोहब्बत च मस्जिद च बैठ के नहीं बोल रहे ते जेड़ा पाक नबी दी तोहीन करे ओनो सूली ते टंगना चाहिदा है चाहिदा है ते कुरान हदीस दे रंग अंदर तोहीन तो सुन्नत दे रंग अंदर अपना तन मन रंगना चाहिदा है ओ सारा जग रुसदे रुस जावे कल्ले अल्लाह तो मंगना चाहिदा है फिर बोलो कल्ले अल्लाह तो मंगना चाहिदा है सारा जग रुसदे पावे रुस जावे कल्ले अल्लाह तो मंगना जेड़ी जगह ते पढ़िया कुरान जाए जेड़ी जगह ते पढ़िया कुरान जावे डाकू उस मकान नु लुटदा नहीं पावे कुल्ली दरवे ना कख यारो साथो दर करीम दा छुटदा नहीं जदों हशर दे सवाल होण के हामी साडे आमिना दे लाल होण गे जदो दिन हशर दे सवाल होण गे हामी साडे आमिना दे लाल जन्नत विच जाएगी सवारी आप दी जन्नत विच जाएगी सवारी आप दी अगे अगे हजरत बिलाल होण गे ऐसे सहाबा दी अजमत है रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन अगे अगे हजरत बिलाल होण गे हामी साडे आमिना दे लाल होण गे और आपो आप सारियां नू पई होवेगी आपो आप सारियां नू पई होवेगी मुस्तफा ਮੁਸਤਫਾ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਹੀ
मुस्तफा दे नाल होण गे। अजकल ऐसे लोग भी देखे ने कि जिन्हें कदी नमाज पढ़ी नहीं, कदी रोजा रखिया नहीं, कदी परहेज कीता नहीं, तकवा इख्तियार कीता नहीं, तो भी कहते ने कि असीं नबी नाल जन्नत च जुड़ जावांगे। जन्नत विच जाण वास्ते यह जिहड़ा अमल मैं दस रहा वा, जिहड़ा बंदा जिक्र करदा है, दरूद पढ़दा है, उहदा दिल अल्लाह आप ही इबादत ते ला छड़दा है। दरूद पढ़दा है, जिक्र करदा है, उहदा दिल अल्लाह इबादत वल मायल कर देंदे ने। और जिहड़े सदा पढ़दे दरूद आप ते जन्नत विच मुस्तफा दे नाल होणगे। हामी साडे आमीना दे लाल होणगे। आ जदों दिन हशर दे सवाल होणगे। हामी साडे आमीना दे लाल होणगे। हामी साडे आमीना दे लाल होणगे। यकीनन इस बात के अंदर शक नहीं कि मेरे उस्ताद मोहतरम फजीलतुश्शेख हजरत मौलाना सुलेमान चाकर हाफिज़ाहुल्लाह तआला बड़ी उन्होंने मेहनत कीतियां ने, अल्लाह उन्होंने सेहत वाली ईमान वाली लंबी जिंदगी अता फरमाए। क्योंकि खिताब का वक्त नहीं, रबानी साहब तशरीफ लै आए ने, इंशाल्लाह उन्हों का जानदार खिताब होने वाला है। मैं यही दुआ करांगा कि जिस तरह तुसीं कुरान पढ़िया मेरे उस्ताद मोहतरम दे कोलों और मैं फैसलाबाद के अंदर बैठ के कुरान पढ़िया इन्हां दे कोलों, यकीन करिया जे दिल करता सी कि इन्हां दे सामने बैठ के इन्हां दे कोलों कुरान सुनिया जाए। और तुहाडी खुशकिस्मती है कि तुसी इन्हां दे कोल सामने बैठ के जुमा भी इन्हां दे सामने बैठ के सुनदे हो और इन्हां दे कोलों कुरान भी सुनदे हो। अल्लाह तुहानू इस कुरान ते इस्तकामत नसीब फरमा दे और मेरे शेख मौला सेहत वाली लंबी जिंदगी अता फरमा दे। आमीन। यही दुनिया आखरत की कामयाबी है। ये कुरान ही दुनिया आखरत का निजात का जरिया और सबब है। मैं यही इजहार लैके तुहाडे सामने हाजिर होया सा कि मैं दिल दियां इहदा गिराइयां दे नाल खुशी महसूस कर रहा इत्थे पहुँच के। मैं जुमा भी एक पढ़ चुकिया इत्थे और अज भी मैं कल रात मैसी दे अंदर सा, लेकिन जदों शेख ने आख्या प्रोग्राम ते तुसी आना है ते मैं जरूर पहुँचिया। अल्लाह मेरा और तुहाडा आना अल्लाह अपने दरबार के अंदर कबूल फरमा के साडे वास्ते जरिया निजात बना दे और फिर इंशाल्लाह कभी मौका मिलिया तो बास भी खिताब भी करांगे। रबानी साहब उस्ताद मोहतरम हनीफ रबानी साहब भी तशरीफ लै रहे हैं और फजीलत शेख मौलाना सुलेमान चाकर साहब भी ने। मैं तो खुद उन्होंने गुफ्तगू सुनने वास्ते हर वक्त रहना कि उन्होंने केड़ा वेला होए कि उन्होंने गुफ्तगू मेरे कन्ना तक पहुँच जाए और मैं उन्हें सुन सकाँ और अल्लाह सानू सुन सुना के उदे ते अमल करन दी भी तौफीक अता फरमाए। अल्लाह साडे सारे दा आना कबूल फरमाए। الحمد لله الذي أرسل إلينا رسولنا ربيا شاهدا مكيا مدنيا سيدنا أمينا صادقا مصدوقا قرشيا ومهاجرا ومجاهدا في
फी सबीलिल्लाह ज़किया। वसल्लल्लाहु तआला अलैही وصحابه الذين كانوا له نجيا خفيا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وَعَلَىٰ آلِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّكَ حَمِيدٌ مَجِيدٌ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أهلا وسهلا مرحبا مہمان خصوصی جاری رکھو جاری رکھو شیخ صاحب تشریف لین تے میں بس دو تین منٹ فَقْرَوْ مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ قرآن مجید جتھوں بھی میسر ہوئے پڑھو مفسرین نے لکھا ہے اس آیت تو قرآن مجید پڑھنا فرض ہے اس علاوہ بھی یعنی اسی صرف سمجھنے ہیں کہ نماز پڑھنی فرض ہے روزہ رکھنا فرض ہے یا دوسرے جڑے فرائض نے اُن دے وچوں قرآن مجید بھی پڑھنا ہر مسلمان مرد عورت تے فرض ہے ہن یہ بات ختم ہو گئی ہے اللہ تعالیٰ سانو سارے معاف فرمائے تے اسی جدوں کو دس بارہ سال تے سانا تے وہ رشتے طے ہونے تے وچ بندہ بیٹھ ہی جاندا ہے ابا جی سارے پنڈ دے مولوی سن تے انہاں پنڈا کہنا کہ مولوی جی پہلوں پتہ اے کریا جے کہ وہ منڈا قرآن جی پڑھے ہے یا وہ بی بی قرآن جی پڑھی ہے جدا راہ رشتہ طے کرن چلے ہیں اسی اے پہلوں پتہ کر دیو یقین کرو مست تے بیٹھا یہ بات ہوندی سی اچھا تسی دسو کدی آئی تک کسی نے ہور پوچھا ایس ماحول چ کہ بچہ قرآن جی پڑھیا کہ نہیں پڑھیا ماحول ہی ختم ہو گیا تے سونے نبی دا فرمان کہ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ بہترین خیر والا بندہ ہوے جڑا قرآن پڑھے تے پڑھائے یہ ہن ویکھ لو اسی کنے کو خیر والے ہاں تے کس حد تک اسی اس فرض نہیں ادا کی کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ سانو سارے قرآن جی پڑھ کے تے عمل کرنے دی توفیق عطا فرمائے تے مولانا صاحب اپنی زبان چ کہہ گئے نے او پڑھ کے قرآن جڑے عمل کماون گے یا اللہ جن بیٹھے نے سارے قرآن مجید پڑھ کے عمل دی بھی توفیق عطا فرما دے انشاءاللہ کرانگے نا عمل اچھا سب تو بڑا عمل کہ آج ارادہ کر لو نماز با جماعت پڑھنی ہے تے تکبیر اولا نال پڑھنی ہے بس انشاءاللہ نجات ہو جائے گی یہ سب تو بڑا عمل باقی جدو اسی اے کم کران گے نا تے باقی بھی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرما دیں گے جدو نماز جس طرح دعا کرنی ہے اہدن الصراط المستقیم اگے ساری دعاواں پڑھ کے قرآن جڑے عمل کماون گے پڑھ کے قرآن جڑے عمل کماون گے جہنم دی اگ کولوں جان بچاون گے تے وچ بہشتاں اپنی جگایو بناون گے ایش آرام اوتھے حد نکائیا اے چٹھی آسمانو سرور احمد نو آئی آ تے کھول کے کن سن لو میری اے بینانی
पढ़ लो कुरान जे कुछ मर्तबा ज लैना नी इस जहान उत्ते बैठ नहीं रहना नी शायद हुन मौत अज कल सिर उत्ते आई आ। अल्लाह ताला सुन सुना के अमल दी तौफीक अता फरमाए।